अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम जमात पंजुम और जमात हिफ्ज़ पंजुम का उर्दू क़वाइद का उन्वान साबक़े लहाक़े पढ़ेंगे। बच्चों, साबक़े किसे बोलते हैं? साबक़े वो अल्फ़ाज़ होते हैं, यानी बहुत से अल्फ़ाज़ मुफ़रद अल्फ़ाज़ के शुरू में बाज़ अलामतें बढ़ाकर बनाए जाते हैं। उनसे नया लफ्ज़ बनाने के लिए जो अलामत किसी मुफ़रद लफ्ज़ के शुरू में बढ़ाई जाती है उसे साबक़ा कहते हैं। यानी कोई भी लफ्ज़ है, उसके आगे जो लफ्ज़ लगाया जाता है फिर वो एक लफ्ज़ बन जाता है, उसे क्या कहते हैं? साबक़े। दर्जा झैल अल्फ़ाज़ को देखिए, जैसे है बदमिजाज, हमदम, कम फ़हम, सरगर्म। इनमें बद, हम, कम, सर साबक़े हैं, यानी पहले लगाए गए हैं, तो क्या हैं? साबक़े हैं, यानी लफ्ज़ों से पहले लगे हैं। अब देखिए, अब हम इसकी मश्क की तरफ आते हैं। दिए गए साबक़ों के अल्फ़ाज़ बनाइए। अब जैसे है ला से क्या होगा? ला इलाज, ला ताल्लुक़, ला जवाब। अब बच्चों, यहाँ पर आगे अलामात दी गई हैं, आप इनको ख़ुद बनाएंगे। मैं आपको एक बनाकर और बता रही हूँ, जैसे है ना इंसाफ़ी, नालायक, नाअहल। ठीक है। अब आप इनके जैसे है लफ्ज़ दिए हुए हैं, अलामत बताई गई हैं, जैसे काबिल है, बद है और पाक है। ठीक है। इनको आप जिस तरह मैंने किया है इसी तरह आप साफ खुशखत अंदाज में करेंगे। अब बच्चों, हम पहले हमने साबक़े पढ़ा था, अब हम लाहिक़े पढ़ेंगे। बहुत से अल्फ़ाज़ मुफ़रद अल्फ़ाज़ के आखिर में बाज़ अलामतें बढ़ाकर बनाए जाते हैं। नया लफ्ज़ बनाने के लिए जो अलामत किसी मुफ़रद लफ्ज़ के आखिर में लगाई जाती है उसे लाहिक़े कहते हैं। दर्जा झैल अल्फ़ाज़ को देखिए, जैसे है गाड़ीबान, दिलपसंद, सब्ज़ार, कानून साज। इनमें बान, पसंद, ज़ार, साज लाहिक़े, यानी लफ्ज़ों के बाद में लगाए गए हैं, यानी बाद में लगाने वाले वो लाहिक़े होंगे और जो पहले लफ्ज़ से पहले लगाए जाएंगे वो क्या होंगे? साबक़े होंगे। ठीक है। अब हम इसके मश्क की तरफ बढ़ते हैं। दिए गए लाहिक़ों से अल्फ़ाज़ बनाइए। जैसे है आरा का है हुस्न आरा, बज़्म आरा, जहाँ आरा। ठीक है। अब आप ये लफ्ज़ दिए हुए हैं बंद, गार, बास और अफ़ज़ा। इन अल्फ़ाज़ों के आप लाहिक़े बनाएंगे। ठीक है। इनको नहायत खुशख़त अंदाज में मुकम्मल करेंगे और इसी तरह जिस तरह मैंने किया है आप भी इसी तरह साफ़ सुथरी खुशख़ती के साथ इस काम को मुकम्मल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम जमात पंजुम हिफ्ज़ और जमात पंजुम के उर्दू क़वाइद का उन्वान अफ़ाल ज़माने के लिहाज से, अफ़ाल यानी फ़ेल की जमा है अफ़ाल, फ़ेल माज़ी, फ़ेल हाल और फ़ेल मुस्तक़बिल पढ़ेंगे। यानी ज़माने कौन से हैं? फ़ेल माज़ी, फ़ेल हाल और फ़ेल मुस्तक़बिल। आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। किसी भी फ़ेल के लिए ज़माने का होना ज़रूरी है। ज़माने 3 हैं बच्चों। ज़माने कितने होते हैं? 3 ज़माने होते हैं। कौन कौन से? माज़ी, हाल और मुस्तक़बिल। हमारा जो गुज़र चुका है ज़माना वो क्या है? माज़ी हो जाएगा, और जो हमारा जो आज हम जो काम कर रहे हैं वो है हाल, और जो कल आने वाला ज़माना है बच्चों वो है मुस्तक़बिल। अब गुज़रा हुआ ज़माना जिसे माज़ी कहते हैं, मौजूदा ज़माना जिसे हाल कहते हैं, आने वाला ज़माना जिसे मुस्तक़बिल कहते हैं। अब बच्चों, दर्जा झैल जुमलों को गौर से पढ़िए। अब देखें, नंबर 1 कॉलम है अलिफ, उसमें लिखा है उसने ख़त लिखा, तुमने ख़त लिखा,
میں نے خط لکھا. یہ کون سا ہے؟ زمانہ ماضی کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. اب ہم بے کالم کی طرف آتے ہیں. اس میں کیا ہے؟ یہ حال ہے. وہ خط لکھتا ہے، تم خط لکھتے ہو، میں خط لکھتا ہوں. ٹھیک ہے. اب جیم کالم کی طرف آئیں گے. یہ ہے مستقبل. وہ خط لکھے گا، تم خط لکھو گے، میں خط لکھوں گا. یہ کون سا زمانہ ہے؟ زمانہ مستقبل کی بات ہو رہی ہے. اب بچوں کالم الف میں لکھے ہوئے جملوں میں فعل کا تعلق گزرے ہوئے زمانے سے ہے، اس لیے یہ فعل ماضی ہے. کالم بے میں لکھے ہوئے جملوں میں فعل کا تعلق موجودہ زمانے سے ہے، اس لیے یہ فعل حال ہے. ٹھیک ہے بچوں. اب جیم میں لکھے ہوئے جملوں میں فعل کا تعلق آنے والے زمانے سے، اس لیے فعل مستقبل ہے. اچھا، ابھی میں نے آپ کو پڑھایا تھا، پچھلی جماعت میں سمجھایا تھا. کیا تھا؟ فاعل کام کرنے والا یا تو غائب ہوتا ہے، وہ ان وغیرہ سے ہم اسے مخاطب کرتے ہیں. ٹھیک ہے. یا حاضر، جو حاضر ہوتا ہے تو ہم اسے تو اور تم، یا متکلم میں ہم، اس کے مطابق فعل کی صورت بدلتی رہتی ہے، جیسا کہ مندرجہ بالا جملوں سے ظاہر ہے. ٹھیک ہے. اپنی کاپیوں میں فعل ماضی، فعل حال اور فعل مستقبل کی گردان کیجیے. اب بچوں یہ مشق ہے جس میں لکھا ہے فعل ماضی، فعل حال، فعل مستقبل. اب ہم اس کی گردان کیسے کریں گے؟ فعل ماضی کی آپ ہیڈنگ ڈالیں گے. ٹھیک ہے. نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3، جیسے کالم الف بنا ہوا ہے نا، اسی طرح آپ سائیڈ میں پہلے لکھیں گے فعل ماضی، پھر اس کے نیچے 1، 2، 3 کر کے آپ اس کے بارے میں لکھیں گے. جیسے ہم لکھیں گے فعل ماضی کا، اس نے سبق پڑھا. ٹھیک ہے. تم نے سبق پڑھا، میں نے سبق پڑھا. ٹھیک ہے. اب فعل حال کی طرف بڑھتے ہیں. وہ سبق پڑھتا ہے، تم سبق پڑھتے ہو، میں سبق پڑھتا ہوں. اب فعل مستقبل، وہ سبق پڑھے گا، تم سبق پڑھو گے، میں سبق پڑھوں گا. یہ اس کی گردان ہے. اب بچوں اس کو آپ نہایت بہترین خوش خطی کے ساتھ اس کام کو مکمل کریں گے. اب بچوں ہم اس کی مشق کی طرف بڑھتے ہیں. نمبر الف ہے جملوں کو زمانہ حال میں تبدیل کیجیے. نمبر 1 ہے بچوں سدرا سو رہی تھی. اب بچوں یہ جملہ جو ہے ماضی ہے، ہم اسے حال میں تبدیل کریں گے تو کیا لکھیں گے؟ سدرا سو رہی ہے. اب نمبر 2 ہے بچے اسکول جائیں گے. اب اسے حال میں تبدیل کریں گے، بچے اسکول جا رہے ہیں. نمبر 3 ہے ہمارے گھر میں مہمان آئے تھے. اب ہم اس کو حال میں کس طرح تبدیل کریں گے؟ ہمارے گھر میں مہمان آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. نمبر 4 ہے امی کھانا پکائیں گی. حال میں امی کھانا پکا رہی ہیں. نمبر 5 ہے استاد نے سبق یاد کرایا. استاد سبق یاد کرا رہے ہیں. اب مشق نمبر بے کی طرف بڑھتے ہیں. جملوں کو زمانہ مستقبل میں تبدیل کیجیے. تو بچوں آپ کو میں نے حال کا سمجھایا کہ اسے کس طرح کرنا ہے. اب یہ تمام جملے جو لکھے ہوئے ہیں انہیں آپ مستقبل میں تبدیل کریں گے. میں ایک کر کے بتا رہی ہوں، باقی آپ خود کریں گے. سائمہ نے کپڑے خریدے. کیا ہو جائے گا مستقبل میں؟ سائمہ کپڑے خریدے گی. ٹھیک ہے. اب نمبر 2 ہے استاد نے گھر کا کام دیا. اب نمبر 3 ہے میں صبح جلدی آیا تھا. نمبر 4 تھوڑی دیر میں سورج نکل آیا. نمبر 5 حامد میرے گھر آیا تھا.
ان جملوں کو بچوں آپ مستقبل میں تبدیل کریں گے۔ نہایت بہترین خوش خطی کے ساتھ اس مشق کو مکمل کیجیے اور بار بار اس کی مشق کیجیے تاکہ آپ اس میں مہارت حاصل کر سکیں۔